9 मई जो है वो एक लानती प्रोग्राम था, वो एक लानती गंदा और प्रोगंदा लोगों के किए हुए काम थे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना तारिक जमील साहब, जो कि पूरी दुनिया में मजहबी स्कॉलर के तौर पर जाने और माने जाते हैं, जिनके अल्फाज में वो दर्द और वो सोज है कि बहुत से लोगों की ज़िंदगियां तब्दील हो गई उनकी गुफ्तगू सुनने के बाद। उनके बेटे की वफ़ात हो गई, उस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले ये कि शेख रशीद साहब का जब से चिल्ला कशी उनकी मुकम्मल हुई है, उसके बाद उनके तेवर भी बदले हैं। और शेख रशीद साहब की वो लाल हवेली जो जब भी वो हुकूमत से बाहर होते हैं या मुखासमत के मूड में होते हैं, तो ये लाल हवेली जो कहा जाता है कि किसी तवाइफ की मिल्कियत थी, उस पर फिर हुकूमत अपनी रिट पूरी करने के लिए उस पर एक्शन लेती है और उसे अपने कब्ज़े में ले लेती है, और यूं शेख रशीद साहब के लिए वहाँ जाना बंद हो जाता है। तो वो शेख रशीद साहब जो हमेशा इमरान खान साहब के गुण गाया करते थे और हमेशा असली और नस्ली होने का दावा किया करते थे, और आखिरी दम तक इमरान खान साहब के साथ रहने के दावेदार थे। चिल्ला कशी के बाद आते ही जो उन्होंने आज उन्होंने जो गुफ्तगू की, और उस गुफ्तगू में उन्होंने इस बात का इकरार किया कि जो लोग 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस थे वो प्रागंदा और घटिया कौम था, लानती कौम था। मई जो है वो एक लानती प्रोग्राम था, वो एक लानती गंदा और प्रोगंदा लोगों के किए हुए काम थे। लेकिन एक मैं दिल में दर्द रखता हूँ, वो अगर बड़े लोगों से मेरी मुलाकात हुई, आसम मुनीर हमारी शहर की इज़्ज़त हैं, अजीम सिपा सलार हैं, और नदीम अंजम हमारी इज़्ज़त हैं, आन है, शान है, हमें उन पर फ़ख्र है। हमने कल भी फ़ौज के साथ थे, आज भी फ़ौज के साथ हैं। और यूं यानी ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि शेख रशीद साहब की हमेशा ये उनकी आदत रही है और उनकी पूरी सियासत इसी पर थी कि जब भी लोग यानी यूनिफॉर्म में होते हैं, वो जनरल मुशर्रफ हों, जनरल कियानी हों, जनरल राहिल शरीफ हों या जनरल बाजवा हों, हमेशा उनकी तारीफ़ किया करते हैं, उन्हीं के साथ। और गेट नंबर 4 के वो ख़ुद को जो है वो ख़ास आदमी समझते हैं और फ़ौज का वो ख़ुद को तर्जमान कहते रहे हैं। लेकिन जब इस चिल्ला कशी के बाद आते ही वो फिर उनके जो तेवर बदले। इमरान खान साहब के साथ देने के वक्त भी उन्होंने कहा था मैं असली और नस्ली हूँ, और फिर अब वापस आकर भी कह रहे हैं कि मैं असली और नस्ली हूँ। और आसम मुनीर साहब के हवाले से उन्होंने उसे अपना फ़ख्र कहा और हमेशा फ़ौज का साथ देने की बात की, जो कि अच्छी बात है। और यकीनी तौर पर शेख रशीद साहब की सियासत ही हमेशा इसी पर रही है। लेकिन उसके बयान का जो असल हकीकत है वो ये है कि अब उनको लगता है कि जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस लोग थे, जो किरदार थे, ये मलऊन थे, ये लानती लोग थे और उनका किरदार लानती था, गंदा और प्रागंदा था। ये है असली और नस्ली होने की शेख रशीद साहब की असल हकीकत। और अगर बात करें मौलाना तारिक जमील साहब, जिन्होंने हमेशा मोहब्बत के फूल बरसाए और हमेशा मोहब्बतें फैलाईं, हमेशा दीन को फैलाने की बात की, हमेशा दर्द दिल के साथ, वुसअत क़ल्बी के साथ हमेशा दीन की बात की। वो किसी ख़ास दायरे में रहते हुए काम नहीं करते थे, और अल्लाह ने उनको बोलने का एक बड़ा मलका दिया हुआ था और क़ुव्वत हाफ़िज़ा उनकी बहुत बड़ी थी। और वो इस एतबार से भी उनकी अहमियत है कि वो पूरी दुनिया में उन्होंने दीन के लिए सफ़र किया, दीन की तबलीग के लिए उन्होंने सफ़र किया, और बड़े वसीउल क़ल्ब थे। वो वाहिद मेरे ख़्याल में ऐसे बड़े नामवर आलिम दीन हैं जो तवाइफ के कोठों पर भी जाकर उनको अपनी बहन और बेटी बनाकर उनके सर पर चादरें रखी उन्होंने। 71 साल की उम्र में इंतहाई यानी कि जो पीराना साली है उसमें उनको दुनिया में रहते हुए जो इंसान का सबसे बड़ा दुख होता है वो अपनी जवान साल औलाद के मरने का दुख, वो आज उनको मिला।
اور عاصم جمیل صاحب مولانا طارق جمیل صاحب کے دوسرے نمبر کے بیٹے تھے. پہلے نمبر کے بیٹے ان کے ہیں، وہ ان کے سوشل میڈیا اور ان کی میڈیا ایکٹیویٹی، ان کے جتنے بھی مدارس ہیں ان کو دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ وہ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں. اور عاصم جمیل صاحب مولانا طارق جمیل صاحب کے دوسرے نمبر کے بیٹے تھے، اور 13 سال کی عمر میں انہیں ڈپریشن کا پہلا حملہ ہوا ان پر، اور اس کے بعد ڈپریشن ان میں رہا، علاج معالجہ ان کا چلتا رہا. لیکن پھر اسی دوران وہ پڑھتے بھی رہے، اور پھر وہ ان کی شادی بھی ہوگی، وہاں کی ایک نیازی فیملی سے ان کی شادی ہوئی، لیکن وہ شادی زیادہ عرصہ نہیں چل سکی. اور چونکہ وہ ڈپریشن کے مریض تھے، اور اس طرح وہ اپنی بیگم اور بیگم کا ان کے ساتھ وہ اس طرح یعنی کمفرٹیبل نہیں تھے. اس صورت میں طلاق ہو گئی، اور اس کے بعد وہ اکیلے رہے، اور ان کا علاج چلتا رہا یہاں تک کہ ان کی جو ادویات، جو میڈیسن ان کو دی جاتی تھی، وہ بھی کام کرنا چھوڑ گئی، اور ان کو الیکٹرک شاکس لگائے جاتے تھے. اور مولانا طارق جمیل صاحب خود بھی ہمیشہ ایکسرسائز کرتے ہیں، اور وہ بہت زیادہ ایکسرسائز کی طرف توجہ بھی دیتے ہیں. ان کا اپنا ایک جم بھی ہے جس میں وہ ورزش کیا کرتے تھے. تو الیکٹرک شاکس لگنے کے باوجود ان عاصم جمیل صاحب کی بیماری میں کمی نہیں آ رہی تھی. سو ایسے میں وہ جب گئے جم میں، اور وہاں پر ڈاکٹروں کی طرف سے یہ خصوصی ہدایت تھی کہ ان کو اکیلے نہ چھوڑا جائے. لیکن اس دن جب انہوں نے خودکشی کی یا ان کی وفات ہوئی تو وہ اکیلے تھے، اور انہوں نے اپنے گارڈ سے ہی پسٹل لیا، دیکھنے کے لیے اسے کہا تو پسٹل لے کر وہ اسے فائر کر دیا، اور وہ یوں ان کی ڈیتھ ہو گئی. یقینی طور پر خودکشی کے حوالے سے جو بھی قرآن و سنت کے احکامات ہیں وہ اپنی جگہ بالکل حق اور سچ ہیں، اور ان پر عمل ہونا چاہیے. لیکن مولانا طارق جمیل صاحب، جنہوں نے ہمیشہ پیار اور محبت ہی پھیلایا ہے، اس مشکل ترین مرحلے پر ایک ایسا آدمی کہ جو مرفوع القلم ہے، فرشتے بھی اس کی برائیوں کو برائی نہیں لکھتے اور اس کی نیکیوں کو نیکی نہیں لکھتے، کیونکہ وہ مرفوع القلم ہے. ایسا شخص کا کوئی بھی عمل اس کے لیے قیامت کے دن اس کی باز پرس نہیں ہوتی. لیکن اللہ غفور الرحیم تو معاف کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے. لیکن یہ انسانیت، یہ مخلوق جس کو ہمیشہ مولانا طارق جمیل صاحب نے خوشیاں دینے کی کوشش کی، جن کو ہمیشہ اللہ سے ملانے کی کوشش کی، مولانا طارق جمیل صاحب جنہوں نے ہمیشہ دین پھیلایا، محبت پھیلائی، اس مشکل ترین مرحلے پر ایسے بد نصیب اور بدبخت لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے اس پر بہت زیادہ کرٹیسائز کیا، اور اس پر اپنے دل کا بڑھاس باہر نکالنے کی کوشش کی. اگر کہا جائے کہ متعصبین کی ایک بڑی تعداد ہے، کسی بھی صورت میں وہ تعصب کی اپنی وہ بدبودار ہوا نکالنے کے بغیر رہ نہیں سکتے، لیکن اس مشکل مرحلے میں ان کا ساتھ دینا، ان کے لیے دعائیں کرنا ہی اس قوم کی ذمہ داری ہے. اللہ پاک ان کے بیٹے کے آنے والی منزلیں آسان فرمائے، اور مولانا طارق جمیل صاحب کو اس پیرانہ سالی میں پہنچنے والے صدمے کو برداشت کرنے، اور اس پر اللہ پاک ان کو اجر عظیم عنایت فرمائے.